अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसिफ़ अली ख़ान। आज हम बात करेंगे कि इंसान की जो परफॉर्मेंस है, इंसान की जो कामयाबी है, उसके पीछे सबसे बड़ा हाथ उसके ज़हनी रवैये का होता है। यानी हम सारा दिन किस ज़हनी स्टेट के अंदर रहते हैं, किस ज़हनी कैफ़ियत के अंदर रहते हैं, वो कैफ़ियत ये डिटरमिन करती है कि हमारा परफॉर्मेंस हमारी कैसी होगी, हमारे एक्शन कैसे होंगे। मिसाल के तौर पर अगर एक शख़्स मुस्तक़िल मनफ़ी कैफ़ियत के अंदर ज़िंदगी गुज़ारता है तो उसके हर एक्शन में ये मनफ़ी कैफ़ियत जो है वो नज़र आएगी, जो उसके एक्शंस को मुतासिर करेगी। वो कोई भी काम करेगा, यकीनी तौर पे उसका ज़हनी रवैये की वजह से वो काम मुतासिर होगा। आपने कई ज़िंदगी में ऐसे लोग देखे होंगे जो भी काम करते हैं वो लोगों को तंग करते हैं, या जो भी काम वो करते हैं अक्सर लोगों को आपने कहता सुना होगा कि यार इनसे तो कोई काम ही नहीं बोले। इनको काम बोलने का मतलब ये है कि कोई ना कोई ट्रबल में फंसना, कोई ना कोई मसाइल में उलझना। क्यों? क्योंकि ये वो लोग होते हैं जो मुस्तकिल मनफ़ी कैफ़ियत के अंदर रहते हैं। आज हम 7 ऐसे उसूल, 7 ऐसे कवानीन के ऊपर बात करेंगे जो आपको मुस्बत ज़हनी रवैया इख्तियार करने में मदद देंगे। यानी ऐसे वो 7 काम जो आप अगर रोज़ाना की बुनियादों पर उस पर सोचना शुरू कर दें तो आहिस्ता आहिस्ता आपका जो ज़हन होगा वो मुस्बत होता चला जाएगा। पहला उसूल जो कहता है वो ये कि हमारी ज़िंदगी हमारे ख़यालात की आमाजगाह है। साइंस भी ऐसा ही कुछ हमें बताती है कि एक दिन में एक इंसान को 70,000 से ज़्यादा ख़यालात आते हैं। हर सेकंड हमें 3 ख़यालात आते हैं और वो चले जाते हैं। मसाइल तब होते हैं जब हम उनमें से किसी ख़यालात को पकड़ के बैठ जाते हैं, यानी ख़यालात को लेट गो नहीं, जाने नहीं देते। एक ख़याल आया कि सामने वाला मुझे पसंद नहीं करता, मेरा आना जाना उसे अच्छा नहीं लगता। ये ख़याल था, आया और चला गया। लेकिन अगर आप इसी को पकड़ के बैठ जाएं मुस्तक़िल कि वो मुझे अच्छा नहीं समझता, वो मुझे अच्छा नहीं समझता, वो मुझे अच्छा नहीं समझता, ये वो ख़यालात होते हैं जो आपको मसाइल क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहला उसूल आपने जो आज सीखना है वो ये कि अपने ख़यालात को मुस्बत रखिए। जो भी नेगेटिव ख़याल आता है उसको फ़ौरी तौर पे जाने दीजिए, उसको कॉन्स्टेंटली बांध के उसको अपने साथ नहीं रखिए। अगर आप मुस्तक़िल किसी चीज़ के बारे में नेगेटिव सोचते रहेंगे तो वो ख़यालात करते क्या हैं, आपके जिस्म के अंदर नेगेटिव केमिकल्स प्रोड्यूस करते हैं, और वो नेगेटिव केमिकल सबसे पहले आपके अपने जिस्म के ऊपर मुतासिर होना शुरू कर देते हैं। इसके लिए मैं आगे मज़ीद बताऊंगा। तो पहला उसूल आपने समझ लिया है कि अपने दिन भर में ये सोचना है कि वो कौन से ख़यालात हैं जो मुझे हौसला देते हैं, वो कौन से ख़यालात हैं जो मुझे आगे बढ़ने की जस्तजू मेरे अंदर पैदा करते हैं, वो कौन से ख़यालात हैं जिनको सोच कर मुझे अच्छा महसूस होता है, चाहे वो माज़ी के ख़यालात हों, माज़ी की यादें हों या मुस्तक़बिल के प्लान हों। सारा दिन में आपने अपनी सोच इसी के लिमिट रखनी है, इसी के गिर्द रखनी है कि या तो आप माज़ी की कुछ अच्छी सोच को उठा के सोचिए, या फिर मुस्तक़बिल के कुछ ऐसे प्लान जो आपको लगते हों कि ये आपको बहुत ज़्यादा फैसिलिटेट कर सकते हैं। इसके अलावा जितनी फ़ुज़ूल ख़यालात आपके जहन में आते हैं उनको जाने दीजिए, उनके ऊपर उनको ज़्यादा टाइम ही नहीं दीजिए। दूसरा उसूल क्या है? वो लोग जो आपको पसंद नहीं हैं उनको बिल्कुल भी टाइम नहीं दीजिए। टाइम से मुराद यहाँ ज़हनी तौर पर उनको अपने साथ लिए ना घूमिए। उनके बारे में एक लम्हा भी, उनके बारे में सोच कर एक लम्हा भी अपना ज़ाया ना होने दीजिए। ऐसे लोगों को फ़ौरी तौर पे फरामोश कर दीजिए, इग्नोर कर दीजिए। हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे लोग होते हैं जिसको वो पसंद नहीं करता है, लेकिन हमारे साथ मसला ये है कि हम उन्हीं लोगों के बारे में सबसे ज़्यादा सोच रहे होते हैं। यानी वो फ़िज़िकली तो हमारे सामने नहीं होते, फ़िज़िकली तो हम उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे होते, लेकिन मेंटली वो ऑल द टाइम हमारे साथ रहते हैं, हमारी तन्हाइयों में भी वो हमारे साथ रहते हैं। ये वो लोग होते हैं जो आपको बहुत ज़्यादा वर्चुअली जो है वो नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। तीसरा उसूल, ज़िंदगी में कई लोग ऐसे होते हैं
जिन पर आप एहसान करते हैं, जिनकी आप मदद करते हैं, चाहे वो आपके दोस्त हों, अहबाब हों, आपके फैमिली मेम्बर्स हों। एक इंसान दूसरे इंसान की मदद के लिए बना है, लेकिन होता ये है कि जब हम किसी की मदद करते हैं, किसी पे एहसान करते हैं, तो हम फ़ौरी तौर पर उससे वापसी मदद की उम्मीदें लगा लेते हैं, या उससे हम एहसानमंद रहने की उम्मीदें लगा लेते हैं कि वो सारी ज़िंदगी हमारा एहसानमंद रहे, या जब हमें ज़रूरत पड़े तो वो हमारी मदद करे। ये बड़ा रॉन्ग कॉन्सेप्ट है। कभी भी आप इस तरह नहीं सोचिए कि कोई आपकी भी वैसे ही मदद करेगा जैसे आपने उसकी की थी। आपने मदद करना है किसी की, इसका सिला उससे कभी भी नहीं मिलेगा। इसका सिला हमेशा आपको कायनात में कोई और जगह से मिलेगा, किसी और शख्स के ज़रिए मिलेगा, खुदा की तरफ से मिलेगा, उस बंदे की तरफ से नहीं मिलेगा। हज़रत अली करमुल्लाहु वजहुल करीम का कौल है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं कि जिस पर आपने एहसान किया उसके शर से बचिए, यानी वो लाजमी शर फैलाएगा। आपने किसी पर एहसान किया तो अब वापसी में क्या मिलेगा, उसकी तरफ से शर मिलने के इम्कानात हैं, एहसान वापस नहीं मिलेगा। ईसा अलैहिस्सलाम ने एक ही वक्त में 10 लोगों को कोढ़ के मर्ज़ से आज़ादी दे दी। उन पे हाथ रखते और वो मरीज़ शिफा पा जाते। उन 10 में से सिर्फ एक ने उनको थैंक यू बोला, शुक्रगुज़ार हुआ कि आपका शुक्रिया। 9 लोगों ने शुक्र अदा नहीं किया। तो इंसान तो अल्लाह के पैगम्बरों का भी शुक्र अदा नहीं करता। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमा दिया इंसान बड़ा नाशुक्र है। तो हम क्यों अपनी एनर्जी, अपनी फीलिंग्स, अपने एहसासात ऐसे लोगों के बारे में मनफी जज्बात रख कर ज़ाया करते हैं कि इनके साथ हमने इतनी मदद की थी, इनके साथ हमने इतना एहसान किया था, इनके हम इतने काम आए थे, आज ये हमारे काम नहीं आ रहे। और हम सालों इस सोच को, इस इमोशन को अपने साथ लिए घूमते हैं। लोग मर जाते हैं, लेकिन मरने के बाद भी हम उनको याद दिलाते हैं कि ये वो शख्स था जो मर गया लेकिन इसने मेरी मदद नहीं की थी, वो दुनिया से चला गया, लेकिन यहाँ पर हम उसको ज़िंदा रखते हैं नेगेटिव सोच के साथ। वो तो इस दुनिया से जा चुका है, लेकिन सबसे ज़्यादा मसाइल हम ख़ुद अपने साथ क्रिएट कर रहे हैं। नेगेटिव सोच कर, नेगेटिव ज़हनी रवैया हमें ख़ुद को नुकसान पहुंचाता है, उसको नहीं पहुंचाता। साथ साथ यही बात आपने बहैसियत वालिदैन, बहैसियत उस्ताद अपने बच्चों को भी सिखानी है कि बेटा एहसान अगर किसी पे करो, किसी की मदद करो, तो कभी भी इस नीयत से नहीं करना कि वो भी तुम्हारी मदद करेगा, बल्कि खुश दिली से, फ़राग़ दिली से किसी की मदद करना, और मदद करने के बाद सिर्फ़ और सिर्फ खुदा से उसकी उम्मीद लगाना। वो सिला देने वाला है, बंदा कभी भी सिला नहीं देता है, ताकि हमारे बच्चे भी इस हवाले से ट्रेन होते जाएं। चौथा उसूल बड़ा सादा है। दिन भर में आपने एक शेड्यूल बनाना है जिसमें रोज़ाना खुदा की दी हुई नेमतों का एक मरतबा शुमार करना है, यानी काउंट कीजिए कि आपके पास इस वक्त खुदा ने कितनी नेमतें दी हुई हैं। एक बात याद रखिएगा, हमारा जहन जिस चीज़ पर फोकस हो जाता है बस फिर वो उसके अलावा किसी को नहीं देखता। मिसाल के तौर पे आपके पास 1 लाख अच्छाइयाँ, 1 लाख नेमतें मौजूद हैं, लेकिन एक चीज़ की कमी है, और आपका जहन अगर उस एक चीज़ पर फोकस्ड हो गया है तो वो 1 लाख चीज़ों को कभी भी खातिर में नहीं लाएगा। ये पावर ऑफ फोकस्ड अल्लाह ताला ने हमें दिया है कि जहाँ तवज्जो चले जाती है फिर बाकी चीज़ों से इंसान जो है वो बिल्कुल लाइल्म हो जाता है। तो कोशिश कीजिए कि आप उन चीज़ों पे बिल्कुल फोकस ना करें जिससे जो आपके पास नहीं है, बल्कि उन चीज़ों पर जो आपके पास खुदा ने नेमतें दे रखी हैं। खुदा ने आपको बेइंतहा भी, आप जब काउंट करने शुरू करेंगे तो आपके पास हज़ारों की तादाद में एक लिस्ट बनती चली जाएगी। डिपेंड करता है कि आप किस किस चीज़ को नेमत जानते हैं। तो जो शख्स नेमतों की तरफ आ जाता है, यानी शुक्रगुज़ारी की तरफ आ जाता है, उसके अंदर वैसे ही उसके जिस्म के अंदर हैप्पी केमिकल्स प्रोड्यूस होना शुरू हो जाते हैं, उसका रवैया मुस्बत होना ऑटोमेटिकली शुरू हो जाता है।
بالکل اسی طرح سے جو کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ مقام شکر سے ہٹ کے مقام کفر پہ آ جاتے ہیں، یعنی جس جگہ پر شکر ادا کرنا ہوتا ہے وہاں وہ کفر برتتے ہیں۔ ایک چیز خدا نے ان کو عطا کی اور وہ کہتے ہیں کہ بس یہ مل گئی مجھے تو وہ چیز چاہیے تھی، ٹھیک ہے، اور خدا نے مجھے وہ نہیں دی، یہ مقام کفر ہو گیا جو بیسکلی مقام شکر تھا۔ تو شکر گزاری روزانہ کی بنیادوں پر آپ نے لے کے آنی ہے۔ شکر گزاری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سال میں کوئی ایک دن منا لیا جائے اور اس پر خدا کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے، ایسا نہیں ہے۔ خدا کی نعمتوں کا شمار اور شکر ہمیں ہر لمحے کرتے رہنا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے ہے، خدا کے لیے نہیں ہے، ہمارے اپنے فائدے کے لیے۔ ہم جتنا شکر کریں گے اتنا مثبت ذہنی کیفیت ہم اپناتے جائیں گے۔ پانچواں اصول یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کے ساتھ جو مسائل ہیں، جو منفی کیفیت ہم رہتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کے جیسا بننا چاہتے ہیں، ہم دوسروں کی تقلید چاہتے ہیں، ہم دوسروں کو کاپی کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے پاس جو بھی نعمتیں ہیں خدا نے دے رکھی ہیں انہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ایگزیکٹلی وہی چیز ہمارے پاس بھی ہو۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ خدا نے ہمیں منفرد بنایا ہے، ہم بھول جاتے ہیں کہ جس کو جو ملا اس کے نصیب سے ملا۔ ہمارے نصیب میں خدا نے کچھ اور رکھا ہوا ہے، لیکن ہم دوسروں کو کاپی کرنے میں لگ جاتے ہیں، چاہے میٹیریلسٹکلی کریں، یعنی جو اس کے پاس چیزیں ہیں ہم بھی وہ لے کے آ رہے ہیں۔ فلاں نے ایسے کپڑے بنائے میں بھی ایسے بناؤں گا یا بناؤں گی، اس کے پاس ایسا بیگ ہے تو میرے پاس بھی ہونا چاہیے، اس کے پاس ایسے شوز ہے تو میرے پاس بھی ہونا چاہیے۔ ہم میٹیریلسٹکلی، اس کے بچے فلاں اسکول میں پڑھ رہے ہیں تو میرے بچے بھی فلاں اسکول میں پڑھنے چاہیے۔ ہمارا دن کا آدھا حصہ کمپٹیشن میں گزر جاتا ہے جو ہم مختلف لوگوں سے کر رہے ہوتے ہیں۔ مثبت ذہنی رویہ اختیار کرنے والے لوگ کمپٹیشن سے آزاد ہوتے ہیں۔ وہ سارا دن میں وہ کسی سے کمپٹیشن نہیں کرتے، وہ اپنی پہچان خود بناتے ہیں، وہ اپنی شناخت خود بناتے ہیں، وہ اپنے آپ کو دریافت کرنے میں لگے رہتے ہیں، اور وہ ان کی ذات صرف اس بات پہ ہوتی ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، میرے اپنے ایکشنز کیا ہیں، وہ ریسپانسبل ہوتے ہیں، اپنے آپ کے اکاؤنٹیبل ہوتے ہیں۔ چھٹا قانون کیا ہے مثبت ذہنی رویے کا؟ ڈیلی بنیاد پر آپ کو بہتر سے بہتری کی طرف سفر کرنا ہے، یعنی کانسٹنٹ امپروومنٹ اپنے اندر لے کے آنی ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جس کے 2 دن ایک جیسے ہوں، یعنی جہاں آپ کل کھڑے تھے آج بھی اگر آپ وہیں کھڑے ہیں تو آپ مومن نہیں ہو سکتے۔ مومن وہ ہوتا ہے جو کل کی نسبت آج زیادہ ہوتا ہے، آج بہتر ہوتا ہے، اور پھر آنے والے کل میں اور بہتر ہوتا ہے، یعنی مومن کی جو اپ گریڈیشن ہے وہ ہمیشہ بہتر سے بہتری کی طرف اس کے حالات جا رہے ہوتے ہیں، نہ کہ وہ بیکورڈ چلتا ہے، نہ کہ وہ 2 دن ایک جیسے گزارتا ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہوتے ہیں جن کے ہفتوں ایک جیسے گزر جاتے ہیں۔ ڈیلی بیسس پر آپ خود کو کس لیول پہ امپروو کرتے ہیں؟ آپ ایموشنلی خود کو امپروو کر سکتے ہیں، آپ کے ایموشنز، آپ سوشلی جو ہے وہ امپروو کر سکتے ہیں ڈیلی بیسس پر، آپ مینٹلی جو ہے وہ امپروو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ایک کتاب رکھی ہوئی ہے اور آپ اس کے آج 10 پیجز پڑھتے ہیں اور کل 10 پیجز پڑھتے ہیں تو اب آپ کے پاس، آپ پہلے سے بہتر ہو گئے۔ آج آپ کے پاس 10 پیجز تھے، کل 20 پیجز ہو گئے، پرسوں 30 ہو گئے، پھر آنے والے کل کو 40 ہو گئے۔ اس طرح آپ کی مینٹلی گروتھ ہو رہی ہے۔ اگر آپ ایکسرسائز کرتے ہیں تو ایوری ڈے یو آر ایکسرسائزنگ، اور ایوری ڈے کیا کر رہے ہیں؟ آپ اپنی ہیلتھ کو بہتر سے بہتر بناتے جا رہے ہیں۔ تو آپ دیکھیے کن کن ایریاز میں آپ کو خود کو بہتر بنانا ہے، مینٹلی، اسپریچولی، فزیکلی، ایموشنلی، سوشلی۔ آپ ان تمام ایریاز پہ خود کو اپ گریڈ کرتے جائیے، ورنہ کیا ہوتا ہے، اکثر والدین یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے زمانے کی چیزیں نہیں ہیں، یہ تو بچے کرتے ہیں نا۔ ان کے ہاتھ میں کوئی اسمارٹ فون پکڑا دیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے زمانے کی چیز نہیں۔ ہر وہ چیز جو آپ کے سامنے ایجاد ہو گئی ہے وہ آپ کا زمانہ ہے، وہ آپ کے زمانے کی چیز ہے۔ آپ کو اتنا اپ گریڈ کرنا ہے کہ آپ کو اس کو استعمال کرنا آنا چاہیے۔ 7واں اصول، اپنی ذات کو فراموش کرنا سیکھیے، یعنی اپنی ذات کو پیچھے رکھتے ہوئے دوسروں کی مدد کرنا۔ یہ ایک بہت بڑا آرٹ ہے کہ آپ، اکثر لوگ دوسروں کی مدد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اصل آرٹ یہ ہے کہ جہاں آپ کو بھوک لگی ہو اور آپ دوسرے کو کھانا کھلا دیں۔
جہاں آپ کو اپنے لیے کپڑے چاہیے ہوں اور آپ دوسرے کو دلا دیں۔ اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی ذات فراموش کی اور دوسرے کی مدد کی۔ یہی چیز آپ کو اپنی زندگی میں لانی ہے، رول ماڈل بننا ہے، اور پھر آپ کو دیکھ کر آپ کے بچوں کے اندر یہ چیز آئے گی کہ وہ اپنی ذات کو پیچھے رکھیں گے۔ دنیا کے تمام تر مذاہب یہی بات سکھاتے ہیں۔ ہر وہ کام جو مذہب نے سکھایا ہے وہ عین ہماری نفسیات کے مطابق ہوتا ہے۔ دین اسلام کی ہر بات ہمارے نفسیات کے مطابق، ایسا ہو نہیں سکتا کہ دین نے کسی چیز کو انکریج کیا ہو، بڑھاوا دیا ہو اور وہ انسان کے لیے فائدہ مند نہ ہو، ایسا پاسبل نہیں۔ آپ سوچئے دین اسلام نے کتنا اس چیز کو فوکس کیا ہے کہ اپنی ذات کو پیچھے کیا جائے اور دوسروں کی مدد کی جائے۔ تو پھر جب ہم یہ اپنی زندگی سے اس اتنے بڑے آرٹ کو نکال دیں گے تو کیا ہم خوشی سے زندگی گزار سکتے ہیں؟ کیا ہمارا ذہنی رویہ مثبت ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ ہمیں ان اسلامک پرنسپلز کو اپنی لائف میں لے کے آنا پڑے گا، ہمیں ان ویلیوز کو اپنی زندگی میں لے کے آنا پڑے گا، تب جا کے ہماری زندگی ٹریک پر آئے گی، تب جا کے ہم ایک اچھے انسان، ایک اچھے مسلمان، ایک اچھے شہری کی طرح جو ہے بیہیو کرنا شروع کریں گے۔ ورنہ ہماری زندگی کیا ہوگی؟ ایک ری ایکٹیو قسم کی ایک زندگی گزاریں گے جس میں ہمارے ساتھ ایکشن ہوں گے، ہم اس کے ری ایکشن دیں گے، لوگ ایکشن کریں گے، ہم ری ایکشن کریں گے، اور ری ایکٹیو زندگی گزارنے والا شخص کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ 7 چیزوں پر ہم نے بات کی، 7 اصولوں پر ہم نے بات کی۔ ان 7 کو آپ اپنی زندگی میں لے کے آئیں گے۔ پرسنل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو، آپ ہم جو ان باکس ہے اس میں لازمی لکھیے گا، ہم اس کے جوابات آپ کو دیں گے۔ ضرورت پڑی تو اس پہ ویڈیوز بھی بنائیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ اس کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیوز جو ہے وہ آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ تھینک یو ویری مچ۔